रहमतुल्लाहि ताला, बड़ी खूबसूरत बात हजरत ने लिखी। कहते हैं कहे फकीर हुसैन ने माना, कहे फकीर हुसैन ने माना, दुनिया छोड़ आखिर मर जाना। और जो तीसरी बात है वो उससे भी सोनी की है। कहते क्या है? कहते आज नहीं ना तेरे पास अल्लाह के लिए टाइम कोई, आज तेरे पास नमाज के लिए टाइम नहीं, कुरान के लिए टाइम नहीं, जिक्र के, बाकी टाइम है, रोटी के लिए है, साली के घर जाने को है, साले के घर जाने को है, कजन के लिए है, मामू के लिए है, खाला के लिए है, नान के जाने को है, दाद के जाने को है, पार्क जाने को है, मरी जाने को है, नारायण जाने को है, कागान जाने, अपने सब कामों के लिए हमारे पास टाइम है। नहीं है तो नमाज के लिए नहीं है कोई। तो शाह हुसैन कहते हैं नहीं ना आज तेरे पास अल्लाह के लिए टाइम कोई, तिलावत के लिए नहीं टाइम, जिक्र के लिए नहीं टाइम, तहज्जुद के लिए नहीं टाइम, नवाफिल के लिए नहीं टाइम, नहीं ना आज तेरे पास टाइम, आज तेरे पास अल्लाह के लिए नहीं टाइम। लेकिन कहते एंड क्या होना है? कहे फकीर हुसैन ने माना, दुनिया छोड़ आखिर मर जाना, आखिर काम अल्लाह दे नाल है। जिससे तू भागा हुआ जाना तूने उसी के पास है। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, जाना तूने उसी के पास। तो फिर उस दिन कौन सा मुंह लेके जाएगा उसके पास? क्या मुंह दिखाएगा उस दिन उसको जाके है? क्या कहेगा उधर जाके उसको? कौन सा मुंह दिखाएगा है? इसलिए पुत्र मैं पीछे भी यही कह के आया हूं, बाकी गल्ला सारिया बाद वाली। पहली गल ही नमाज है बच्चे, पहली गल ही अल्लाह का जिक्र है, पहली गल ही नबी पाक अलैहिस्सलाम ते दरूद है। जिंदगी आफत पर आए बंदगी। और देखिए जी, नस्ल उन्होंने किसी ने नहीं देना है, जाना सारे नहीं। वो कुरान पाक में पार पार इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, कहीं का अब तुम अन्नमा खलकनाकुम आबसा व अन्नकुम इलैना ला तुरजाऊन, कहीं का इलैहिल मसीह। बार बार एक की बंदे ना आना तूने। कैफ तकफुरून बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फअहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजाऊन। बार बार बात की, बंदे क्यों भाग रहा है? कहां भागेगा तू कहां भागेगा? अब देखिए ना जी, ये भाग के हमने क्या किया? मिसाल के तौर पर जिस मतलब सुबह से लेकर अब तक जो जो हम पे फराइज थे अल्लाह की तरफ से, अल्लाह के रसूल की तरफ से, वाजिबात थे, सुन्नतें थी, हमने नहीं अदा किए। तो जरा देखो जरा जी नुकसान कितना हुआ। अब क्योंकि वक्त इतना नहीं है, आगे भी प्रोग्राम है, मैं मिसाल के तौर पे जिस दोस्त ने आज फजर की सुनते नहीं पड़ी, जरा अपना नुकसान सुनो। हालांकि मेरा कहाँ बताना था, मुझे पता नुकसान सुन के भी आप पे कोई असर नहीं होना उस नुकसान का। बेसिक इस नुकसान को तो इसने फील करना है, तो ये बेचारा तो बीमार है, इसको तो जंग लगाओ। ये नुकसान इसने नहीं फील करना, ये नुकसान इसने फील करना था। अभी हमें बता दिया जाए जी आपका इतना पैसों का नुकसान हो गया, बंदा उठे जाएगा तले, क्योंकि इस नुकसान को ये नहीं ये समझेगा। मिसाल के तौर पे जिस दोस्त ने आज सिर्फ फजर की सुन्नतें नहीं पढ़ी, बाकी तो उसके बाद जो जो था उस नुकसान को, सिर्फ जिसने आज फजर की सुन्नतें नहीं पढ़ी, जिसकी जमात छूटी नुकसान अलहदा, जिसने फर्ज ही नहीं पढ़े, फजर ही नहीं पढ़ी, नुकसान अलहदा। उसके बाद सूरह यासीन की तिलावत करनी थी, वो नुकसान अलहदा। सूरह रहमान पढ़नी थी, वो नुकसान अलहदा। आयतुल कुर्सी पढ़नी थी, वो नुकसान। सिर्फ जिस दोस्त ने आज फजर की सुन्नतें नहीं पढ़ी, जरा अपना नुकसान सुनो। हदीस पाक का मफहूम है कि फजर की सुन्नतों का सवाब जमीन और आसमान के दरमियान जो खाली जगह है, फजर की सुन्नतों का सवाब जमीन और आसमान के दरमियान जो खाली जगह है, वो सवाब इस खाली जगह को भर देता है। अच्छा, अब ये भी सुन लें कि ये ना समझिएगा कि ये खाली जगह भी को थोड़ी सी है, नहीं। नबी पाक अलैहिस्सलाम के फरमाने मुबारक का मफहूम है कि अगर किसी तेज रफ्तार घोड़े पर बैठकर मुसलसल 500 साल तक भागा जाए
آپ کے فیصلہ آباد اگر میں سیالکوٹ سے آؤں نا تو 120 کی سپیڈ پہ میں تقریباً 2.5 گھنٹے میں پہنچ جاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر زمین سے پہلے آسمان پہ جانا ہو تو نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تیز رفتار گھوڑے پر بیٹھ کر مسلسل 500 سال تک اگر سفر کرو گے تو یہ زمین سے پہلے آسمان کا فاصلہ ہے۔ کتنا فاصلہ ہوگا، 500 سال لگی۔ اور جب حضرت جی گھوڑا پوری چوپٹ پہ بھاگتا ہے نا تو اس کی رفتار 130 140 تک جاتی ہے۔ تو اگر آپ اس کو ادھر لائیں تو اس طرح کے مسلسل اگر 140 کی سپیڈ پہ بیٹھ کر ٹوٹا کرولا پہ 500 سال تک گاڑی چلائی جائے تو یہ زمین سے پہلے آسمان کا فاصلہ ہے۔ اور کیا کہا، فجر کی سنتوں کا ثواب اس فاصلے کو بھر دیتا ہے۔ اور جس بھائی نے فجر کی سنتیں نہیں پڑھی اتنا نقصان ہوا ہے، لیکن ہے کوئی توجہ کسی کی؟ ساری توجہ دنیا داری کی طرف ہے۔ وہ نقصان لگتا ہے، یہ نقصان نہیں لگتا۔ اللہ اصل نقصان تو یہ نقصان ہے، یہ توجہ نہیں۔ جماعت جس کی چھوٹی وہ نقصان وکھرا، جس نے فجر نہیں پڑھی وہ نقصان وکھرا۔ اب اس کے بعد حضرت ایک اور کام تھا، چلو 33 بار پڑھنا تھا سبحان اللہ، 33 بار پڑھنا تھا الحمدللہ، 34 بار پڑھنا تھا اللہ اکبر۔ اب 33 اور 34 کا تو نہیں بتا سکوں گا، یہ صرف ایک بار نہ پڑھنے کا نقصان سنو۔ مدینہ پاک، نبی پاک علیہ السلام جلوہ گر، صحابہ علیہم الرضوان حاضر خدمت، اور کسی نے کمال نقشہ کھینچا جی ان جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا، صحابہ حاضر خدمت ہے۔ نبی پاک علیہ السلام نے جبل احد کی طرف توجہ دلا کے صحابہ سے پوچھا، اے میرے صحابہ، یا تم میں سے کوئی اس طرح کا نہیں جو روزانہ جبل احد کے برابر عمل کر لیا کر؟ اتنا بڑا پہاڑ ہے، صحابہ نے اس کی محبوب بہت بڑا پہاڑ ہے، کون اس کی طاقت رکھتا ہے؟ درہ رحمن جوش میں تھا، فرمایا میرے صحابہ تم میں سے ہر کوئی اس کی طاقت رکھتا ہے۔ اس کی محبوب وہ کیسے؟ فرمایا صرف ایک بار سبحان اللہ کہنے کا ثواب جبل احد سے زیادہ ہے۔ اور ہم نے فجر کے بعد کتنی بار کہنا تھا جی؟ 33 بار۔ ایک بار کہنے کا ثواب جبل احد سے زیادہ ہے، اور ہم نے فجر کے بعد کتنی بار کہنا تھا؟ 33 چھوڑ کے ہم نے ایک بار بھی نہیں کہا، کتنا نقصان ہوا۔ فرمایا ایک بار الحمدللہ کہنے کا ثواب جبل احد سے زیادہ ہے، اور ہم نے فجر کے بعد کتنی بار کہنا تھا؟ 33 بار، ہم نے ایک بار بھی نہیں کہا، ہوا نا نقصان؟ فرمایا ایک بار لا الہ الا اللہ کہنے کا ثواب جبل احد سے زیادہ ہے، اور اہل سنت کا مزاج کیا ہے؟ فرضوں کے بعد 3 بار ہم نے کہنا تھا، ہو گیا نا نقصان؟ فرمایا ایک بار لا الہ الا اللہ کہنے کا ثواب جبل احد سے زیادہ ہے، اور ہم نے فجر کے بعد کتنی بار پڑھنا تھا؟ 34 بار۔ کتنا نقصان ہے، لیکن ابھی یہ نقصان ہمیں نقصان نہیں لگ رہا۔ یہ باتیں جا کے پتہ چلے گی قبر میں، یہ تب پتہ چلے گا کہ میں کیا کرتا رہا، میں نے کیوں نہیں کیا، کتنے یار، کتنے بیلی، کتنے فلانا، کتنے۔ اس لیے بھائی آج وقت ہے، کر لو میاں، وقت جا رہا ہے بڑی تیزی کے ساتھ۔ کالے وال مسافر ہوئے، چٹیاں ڈیرے لائے، کالے وال مسافر ہوئے، چٹیاں ڈیرے لائے، ویک محمد بخشا موت سنے آئے۔ سنیا رضی آنڈے ہے، مالک دا سنیا آندا پہ، ہر سفید بال یہ پیغام لے کے آ رہا ہے، اور بندے آباز آ جا، کوئی بندے آباز آ جا، ہر سفید بال پیغام لے کے آ رہا ہے، کوئی بندے آباز آ جا، کوئی بندے مڑ جائے۔ یہ جی سب سے پہلے سفید بال حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آئے، آپ سے پہلے کسی کے بال سفید نہیں ہوتے تھے، جنت میں بھی کسی کے بال سفید نہیں ہوتے۔ میں کہتا ہوں اگر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہلے اللہ قادر تھا کہ بال کالے ہی رہیں، جنت میں بھی کسی کے سفید نہیں ہوں گے، تو کیا اللہ اب قادر نہیں ہے کہ ہمارے نہ سفید ہوں، کالے ہی رہیں، مرنے تک کالے؟ قادر ہے وہ،
لیکن میں کہتا ہوں یہ تو ہم پہ اللہ کا بڑا فضل ہے حضرت۔ دن میں کئی بار شیشہ دیکھتے ہیں، اللہ نے سفید بات دے دی، ہو سکتا ہے اس کو شرم آ جائے، ہو سکتا ہے اس کو دیکھ کے شرم آ جائے کہ یار چٹے آ گئے، ان سے بس کر، ان کی کٹنے بچوں یہ چٹی ہو گئی ہے، تو پھر کالے دا کالا ہی، یہ چٹی ہو گئی ہے، تو پھر کالے دا کالا ہی، اس کو شرم آ گئی، یہ سفید ہو گئی ہے، تو چٹا کدوں ہونا ہے؟ اللہ اور اللہ دے رسول دی بارگاہ چ فرمایا کالے وال مسافر ہوئے، چٹیاں ڈیرے لائے، دیکھ محمد بخشا موت سنے آئے حضرت۔ اور یہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ نے بڑا خوبصورت لکھا ہے، وہ لکھا ہے وہ آپ کی مجلس تھی اور لوگ حاضر خدمت تھے۔ اب ظاہر ہے امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجلس تھی یا تابع مجلس تھے، آگے نا سارے بزرگ بیٹھے تھے سفید داڑیوں والے، بس وہ ہمارے ہم بھی کو بچوں کی تربیت نہیں کر سکے کہ ہم ان کی تربیت کرتے کہ ان کو خود پتا ہوتا کہ جتنے بڑی عمروں والے ہیں ان کو آگے بیٹھاتے ہیں، خود یہ پیچھے بیٹھتے، لیکن نہیں کی کرتے ہیں آپ بھی اگے بیٹھتے ہیں، ہم بڑے ہیں پیچھے باندھے پڑھ جو ماشاءاللہ بابا ہی گئے ہیں۔ اللہ ادب کیا ہے کہ بڑے آگے بیٹھے، آپ خود اٹھ کے کہ نہیں حضرت تسی بڑے ہو، تسی اگے آؤ، میں پیچھے، میں لیکن ساڈے منڈے کی کرتے ہیں آپ بھی اگے بیٹھتے ہیں، بڑے ہیں پیچھے باندھے، بولڈ ہے نا، پڑھ بڑے گئے ہیں ماشاءاللہ، یہ پڑھ نہیں گئے، یہ گل گئے ہیں حضرت، یہ گل گئے ہیں بیچارے حضرت، اللہ ان کو علم نافع عطا فرمائے، اللہ ان کو علم نافع۔ ظاہر ہے وہ امام صاحب کی مجلس تھی، اگے سارے بڑے حضرت چٹیاں داڑیاں والے، پھر اس بعد جوان بیٹھے، پہلے امام صاحب سفید داڑھی والوں کی جانب مخاطب متوجہ ہوئے، آپ نے فرمایا اور سفید والوں اگر میں تمہیں کو بات پوچھوں تو جواب دو گے؟ عرض کی امام کو حکم فرمائے، آپ سید ہیں، آپ سردار ہیں، آپ گلشن فاطمہ کا مہکتا ہوا پھول ہیں، آپ آل رسول ہیں، حکم فرمائے۔ آپ نے فرمایا کسان ہل چلاتا ہے، پھر بیج بوتا ہے، پھر اپنی فصل کو پانی لگاتا ہے، پھر وہ اپنی فصل کی خدمت کرتا ہے، پھر فصل پک جاتی ہے، تیار ہو، جیسے آج کل گندم کی کٹائی ہو رہی ہے کیونکہ تیار ہے، پک گئی ہے بالکل۔ تو آپ نے فرمایا بھائی سفید داڑھی والوں بتاؤ، ہاں جب فصل پک جاتی ہے تو کسان اپنی فصل کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہے؟ تو ظاہر ہے جواب سب کو آتا تھا، سب نے کہا امام صاحب فصل پک گئی ہے تو کسان اپنی فصل کاٹ لیتا ہے۔ آپ نے فرمایا بھائی چٹیاں داڑیاں والے ہو، پھر تیار رہی ہو، تسی پکی فصل ہو، انہیں کسے ویلے بھی کٹ لینا جائے، چٹیاں داڑیاں والے ہو، تیار رہی ہو، تسی پکی فصل ہو، انہیں کسے ویلے بھی کٹ لینا۔ حضرت جڑے اسی چٹیاں والے ہیں ساڑی تو نہیں بھی ٹھل بڑھتی، ساڑے کدھر ٹھل دا آپشن ہی کوئی نہیں، لیکن اسی انہیں ہی ٹھلے ہیں جنہیں حضرت بیٹھ گیا نا چٹیاں داڑیاں والے، حضرت جی باہر کٹتے ہیں تھے بہتا دل لاؤ، ہوں اسی کی کٹنا باہروں میں، سب ویخ تک لے ہے، بچے ویخ لے، بچیاں ویخ لیاں، بیاہ ویخ لے، پوترے ویخ لے، توترے ویخ لے، ہوں کی کٹنا جائے باہر؟ آؤ یار ان کو دھیان کریے اس پاسے کہ اللہ سب معاف کر چاہے، اللہ ساڑے تو راضی ہو جائے۔ اللہ نے موقع دیتا ہے، 30 تے نہیں مار چھڑیا، 35 تے نہیں مار چھڑیا، 40 تے نہیں مار چھڑیا، اور اگر میں حضرت جی 50 تے 55 تے 60 تے آیا تو کو اپنی طاقت کو اپنی بہادری نہ نہیں کھایا، وہ تو فضل نہ لا گیا، ان چھڑ میں بعض آ جا میاں ان کی کٹ نہیں بچوں کو مالک راضی کرندہ سلسلہ کر۔ بابا صاحب نے بھی یہی بات کیا، فرماتے اٹھ فریدہ ستیا تیری داڑھی آیا بور، اٹھ فریدہ ستیا تیری داڑھی آیا بور، اگا آ گیا نیڑے پچھا رہ گئے۔ اس لیے جی اللہ جس کو یہاں تک لے آیا نا، اللہ کا شکر ادا کرو، بڑا کچھ دیکھ لیا ہم نے، آؤ مالک کو راضی کرو یار، معافی مانگے جو جوانی میں کیا، جو اب تک کر رہے ہیں اس سے راضی کریں، اس نے موقع دیا ہمیں معافی مانگنے کا، اگر چاہتا تو 30 پہ ختم کر دیتا، میرے سامنے کہیں 30 پہ مر گئے، اگر چاہتا تو 35 پہ سلسلہ ختم کر دے، میرے سامنے کہیں 35 پہ گئے، اگر چاہتا تو 40 پہ سلسلہ کلوز کروا دیتا، میرے سامنے کہیں 40 والے گئے، میں نے 17 والے جاتے دیکھے، میں نے 13 والے جاتے دیکھے، میں نے 10 والے جاتے دیکھے، میں نے 8 والے جاتے دیکھے، میں نے آج سے بھی دیکھے، بس دنیا میں آئے تیر چاند سازے نہیں اور چل دیے،
भाई खुदा अगर इतनी इतनी उम्र हमें दे दी है, उस यहां तक रहे तो शुक्र करो यार, उसको राजी करो, उसको माफी की तरफ करो। सारा कुछ देख लिया, बीवी बच्चे दोतरे पोतरे शादियां शूदियां सब देख ली, उसकी जानिब तवज्जो करो। तो इमाम साहब ने फरमा दिया, फरमाया चिट्टियां दाढ़ियां वाले हो, तुम पकी हुई फसल हो, तैयार रहना, किसी वक्त भी कटाई है। अब आप मुखातिब हुए जवानों की तरफ, आपने फरमाया जवानों तुम भी जवाब दोगे, सब हुक्म फरमाए। आपने फरमाया बास तरह दफा इस तरह भी होता है, किसान हल चलाता है, बीज बोता है, अपनी फसल की खिदमत करता है, अभी यानी थोड़ी थोड़ी फसल निकली होती है, तो क्या होता है, एक तूफानी बारिश आती है, एक तूफान आता है, एक सैलाब आता है और पकने से पहले पहले उस फसल को तबाह कर देता है। फरमाया जवानों कहीं तुम शैतान के धोखे में ना आ जाना कि अभी बड़ा वक्त है, अबे कर लेंगे तौबा 40 पे जाके, अभी तो जवानी है, 45 पे जाके तौबा कर लेंगे, अभी बड़ा वक्त है, जाके 46 पे तौबा कर लेंगे। फरमाया कहीं ये ना हो इस दिन को तकदीर इलाही का तूफान आए और तुम्हें पकने से पहले पहले तबाह कर दे। अल्लाह को राजी करो यार, कोई मेरा पता बच्चे कोई पता नहीं, अल्लाह आप सबको लंबी उम्र दे। मैं पीछे भी कह के आया, मैंने कहा भाई शैतान के धोखे में ना आना, मैं तुम्हें लंबी उम्र की दुआ तो दे सकता हूं, लेकिन मैं तुम्हें चिट नहीं लिख के दे सकता कि भाई तू 70 पे जाएगा 65 से तौबा कर ले। मैं आपको लंबी उम्र की दुआ दे सकता हूं, मैंने दी भी आपको, लेकिन भाई मैं आपको कुछ लिख के उसके ऊपर अपनी स्टैंप लगा के नहीं दे सकता कि भाई तू 70 से लाजमी जाएगा, चल 60 से तौबा कर ले ना। भाई इतने कोई पता नहीं, भाई तैयारी रखी हर वेले, पता नहीं केड़े वेले मालक दा बुला भाई, उच्चे टिब्बे शेरा मल्ले ते फल मल्ले मुर्गाइयां, चारा नुकरा मौत ने मलियां ते फजल करी रब साइयां। तो मियां साहब ने तो कमाल फरमाते, उज़्र बहाना चलदा नहीं जो आखे सो करिए, उज़्र बहाना चलदा नहीं जो आखे सो करिए, दीगर ने मुझे टहना हो कानू कोल कोल मरिए। या तो भाई को उठे बंदा जो कहता जी मैं नहीं टहना, उससे भी बात करती हैं भाई तू क्यों नहीं टहना मियां, तू कौन है भाई। मियां साहब तो कहते हैं बड़े बड़े असी टहंदे वेखे जोरा वर सुतराने। ये सिकंदर जिसके लिए लिखा है हजरत, जिसने कई लाख मुरब्बा मील पता किया, सिंध तक आया हजरत। किसी ने लिखा सांप ने डसा, किसी ने कहा टाइफाइड हो गया, किसी ने कहा उसको जहर दिया गया, बहरहाल जो भी हुआ वो अरस्तू उसका शाही तबीब था। जब उसकी हालत बिगड़ी ना अरस्तू आया और अरस्तू ने अपनी दवा पिलाई और उसकी वो नब्ज पे उंगलियां रख ली, कुछ देर बाद नब्ज डूबनी शुरू हो गई। अरस्तू समझ गया मेरी दवाई के काम करने से पहले पहले जहर अपना असर कर चुका है। उसने बाजू नीचे रखा और उसने कहा सिकंदर चंद घड़ियों का मेहमान है। अब तसव्वुर करें हज़रत जी, कई लाख मुरब्बा मील का मालिक उस होकर कितना मायूस होगा। किसी को नहीं बुलाया, माँ थी नहीं बुलाया, बीवियां थी, बीवी नहीं बीवियां थी, बच्चे थे। फिर मैं मेरे वजीर को बुलाऊं, बुलाया गया, कहा ये दो काम कर, पहला सीधा ना लै जी दबड़, ठीक है सारे शहर का चक्कर लोई, ते दूजा काम मैं करी हथ बाहर रखी है। ज़ाहिर है सिकंदर का वजीर था वो। उसने कहा सिकंदर वो की, उसने कहा मैं तो धोखा खा गया, इतनी कीमती जिंदगी मैंने कत्लो गारत में जाया कर दी। जाते हुए इन लोगों को बता के जाना चाहता हूँ, देख लो 14 लाख मुरब्बा मील का मालिक भी खाली चला जाए, खाली जाना है। लेकिन मैं अक्सर क्या करता हूँ, मैंने सुना दिया आपने सुन लिया, इनू कौन बनाए, नहीं बनता है कोई। एक कहता ओदा भी खोल है ते ओदा भी खोल है ते ओदा भी खो, झूठ बोल, फ्रॉड कर, मिलावट कर, धोखा, इनू कौन समझाए। मैंने तो कह दिया, आपने भी आगे से सर हिला दिया कि खाली जाना, लेकिन हमारे काम देख के लगता है कि हमने खाली जाना है। इसको कौन मनाए हजरत, इसको मनाओ, इसको समझाओ हजरत, ना कर तो तेरे मुकद्दर में है, तेरे अल्लाह की तरफ से तुझे मिल के रहेगा। क्यों धोखा दे रहा है, क्यों मिलावट कर रहा है, क्यों सूद ले रहा है। जो तेरे मुकद्दर में है तुझे मिलेगा तेरे अल्लाह की तरफ से। दिल ना छोटा कर, दिल बड़ा कर मियां, ये नहीं मानता। और जिसने इसको मनाया वही बाबा फरीद बन गया, जिसने इसको मना लिया वही मोहम्मद बख्श बन गया, जिसने इसको मनाया वही दाता साहब बन गया।
جس نے اس کو بنایا وہ نظام الدین اولیاء بن گیا، جس نے اس کو سمجھا لیا، جس نے اس کو منا لیا